आदाब नाजरीन, प्रोग्राम कानून और इंसाफ की बात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं, जिसमें हमारा ताउन करती हैं स्टेट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी। हर बार की तरह एक नए मेहमान और एक नए मौजू के साथ आए हैं। आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है मोटर एक्सीडेंट क्लेम्स ट्राइब्यूनल यानी MACT, और हम बात करेंगे कि क्या वक्तन फवक्तन तरमीमें की गई इस कानून के अंदर लोगों की बेहतरी के लिए, लोगों की बहबूद के लिए। नाजरीन, इस मौजू पे बात करने के लिए आज के जो हमारे मेहमान जज साहब हैं वो हैं जहांगीर अहमद बख्शी, सब जज सेक्रेटरी डालसा बड़गाम। हम हमारे जज साहब से जानेंगे कि क्या है ये कानून, कैसे वजूद में आया और क्या वक्तन फवक्तन तरमीमें इस कानून के अंदर की गई। जज साहब, आपका खैर मकदम है हमारे प्रोग्राम में। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जज साहब, जैसे कि हमने शुरुआत में ही बोला कि हम बात करेंगे मोटर एक्सीडेंट क्लेम ट्राइब्यूनल के बारे में। सबसे पहले हम जानेंगे कि क्या है ये कानून, यानी जिससे हम MACT मैक्ट बोलते हैं, ये है क्या और कैसे वजूद में आया। जैसा कि आपको पता है कि बनी नवा इंसान ने हर शोबे में तरक्की की है। जी सर। साइंस हो, हमारी माइशत हो, सोशल साइंसेस हो, हर एक शोबे में तरक्की हुई है। हमारे आमद रफ्त के ज़राए में भी तरक्की हुई है। पहले लोग पैदल सफ़र करते थे, बाद में तरक्की, फिर गाड़ी का इस्तेमाल हुआ तो फिर गाड़ी का वजूद आया। जी। इस गाड़ी के वजूद से क्या हुआ कि लोगों की जो आमद रफ्त, जो आने जाने का जो सफ़र था जी, उसमें सहूलियत पैदा हो गई। जी। तो ये इस एक मुनज़्ज़म तरीके से इसको लोगों की सहूलियत के लिए, एक समाज में लाने के लिए इसमें कानून की ज़रूरत पड़ गई। जी। तो इस गाड़ी को कैसे बनाएंगे, इस गाड़ी को कौन बनाएगा, इस गाड़ी को कौन चलाएगा, किसके नाम पे रजिस्टर होगी, क्या लवाजिमात होंगे, ये गाड़ी कब तक रोड पे चलेगी। जी। अच्छा, जब ये गाड़ी चली रोड पे एक मुकर्रर मियाद के अंदर, उसके बाद गाड़ी का क्या होगा, ये सारी चीज़ें एक कानून की शक्ल में दिया गया, जिसको हम मोटर व्हीकल एक्ट के नाम से जानते हैं। ये बताते खुद एक मुकम्मल ज़ाब्ता है जी। जो गाड़ी जो हमारी है, जो मोटर व्हीकल है, इसके रिलेटेड जितने भी मसाइल हैं, इन सब के लिए एक ज़ाब्ता बनाया गया जिसे मोटर व्हीकल एक्ट के नाम से जाना जाता है। इस मोटर व्हीकल एक्ट में क्या है कि जैसे मैंने अर्ज किया कि ये हर एक जो गाड़ी के जितने भी मसाइल हैं हमारे पास, इन सब के लिए एक कानून बनाया हुआ है, एक शेप दी गई है इसकी इसमें। अब इसमें क्या है, इस गाड़ी की वजह से जो हमारी समाज में, हमारी सोसाइटी में, पूरे मुल्क, पूरी दुनिया में एक सहूलियत पैदा हुई। लेकिन इस गाड़ी के आने से जो सहूलियत पैदा हुई, इसके साथ साथ कुछ मसाइल भी पैदा हुए। जी। तो उन मसाइल का हल भी मोटर व्हीकल एक्ट खुद ही प्रोवाइड करता है। जी। जैसे गाड़ी, अगर हम गाड़ी चलेंगे, पूरा एक मैकेनिज्म है इसमें कि गाड़ी चलाएगा कौन, अगर जब रोड पे आएगा तो रोड के सेफ्टी मेजर्स क्या होंगे, तो उन सेफ्टी मेजर्स को एनफोर्स करने के लिए हमारी ट्रैफिक पुलिस लगी है। जी। अच्छा, गाड़ी को रजिस्टर करने के लिए हमारा ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है। जी। लाइसेंस देने के लिए जो गाड़ी, जो एलिजिबल है पर्सन है, उसको गाड़ी चलाने की इजाज़त के लिए एक हमारा डिपार्टमेंट है। वो एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जब वो पास करता है, उसके बाद ही उसको इजाज़त मिलती है कि वो गाड़ी चलाएगा। जी। इन सारे इस मैकेनिज्म, इस जो सारा प्रोसेस है, इन सब के बावजूद भी ये एहतिमाल है, ये गाड़ी जो है एक मशीन ही। जी। तो इस मशीन का क्या है कि इतनी सारी तदाबीर और अहकामात के बावजूद भी ये एहतिमाल है कि गाड़ी का हादसा हो सकता है। जी। तो ये जी। जी। जैसे कि आपने बताया कि कैसे एक कानून, पूरा एक ज़ाब्ता बनाया गया है ये सारी चीज़ें जो है मॉनिटर करने के लिए। हम आते हैं, जैसे कि आपने कहा कि लवाजिमात भी कुछ ज़रूरी हैं, हम आते हैं लवाजिमात पे कि क्या ज़रूरी लवाजिमात हैं जो एक इंसान को, एक शख्स को पूरे करने हैं अपनी गाड़ी रोड पे चलाने के लिए। बेहतरीन सवाल है ये। मैं इसमें ये अर्ज़ करूँ कि जैसे मैंने कहा कि मुकम्मल ज़ाब्ता है, गाड़ी ये बनाएगा कौन, जी, इसका वजन क्या होगा, इस गाड़ी की खिड़कियां कितनी बड़ी होंगी, जी, टायर क्या होंगे, ये सड़क के ऊपर से इसकी जो हाइट है वो कितनी होगी, ये मोटर व्हीकल एक्ट में बताया गया है। जी। अब जब ये गाड़ी बनी, अब इसको रोड पे लाना है, इस रोड पे लाने के लिए भी मोटर व्हीकल एक्ट ने खुद ही अपने लवाजिमत तय किए हैं जी, कि ये गाड़ी जो है एक मेजर पर्सन है वही खरीदेगा। जी।
اور جب وہ خریدے گا تو اس کے نام کی اس کی رجسٹریشن بنے گی جی. یہ کس کے نام پہ ہیں یہ ضروری ہے اس میں جی. حالانکہ ایک مائنر ایک نابالغ بچہ بھی خرید سکتا ہے گاڑی بٹ وہ بھی اپنے مطلب جو اس کا وارث مطلب گارڈین ہوگا اس کے ذریعے سے وہ خرید سکتا ہے. تو وہ اس کے نام پہ رجسٹر ہوگی ایک ریکارڈ بنے گا اس کا کہ یہ گاڑی کس کے نام پر ہے. جو فرسٹ کنڈیشن ہے گاڑی کو روڈ پہ لانے کے لیے وہ یہ ہے کہ اس کی رجسٹریشن ہونی چاہیے. RC یعنی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ بولتے ہیں. جی سر. تو یہ ضروری ہے. جی سر. اب یہ جو گاڑی خریدی ہے اب اس کے لیے کون چلا سکتا ہے اس کی کیا ایلیجبلٹی ہے اس کا کیا کرائٹیریا ہے وہ بھی موٹر وہیکل ایکٹ نے خود ہی پرووائڈ کیا ہے. جی. اور اس چیز کو دیکھنے کے لیے بھی ہمارے پاس ایک منظم طریقہ ہے. RTO آفیسز ہیں جو یہ دیکھتے ہیں کہ کون یہ گاڑی چلانے کا قابل اہلیت رکھتا ہے. جی. اس کے لیے ان کا ایک پروسیجر ہے وہ ٹرائی کر لیتے ہیں ٹرائل بیسس پہ وہ چیک کرتے ہیں کہ کس کی کیا ایلیجبلٹی ہے ایک کیپیسٹی ہے یہ گاڑی چلانے کی تو اس کے حساب سے وہ لائسنس ایشو کرتے ہیں. جی. تو دوسری کنڈیشن اس میں یہ ہے کہ لائسنس کا ہونا بہت ضروری ہے. جی. گاڑی کو روڈ پہ لانے کے لیے لائسنس اشد ضرورت ہے لوازم وہ اس شخص کے لیے جو یہ گاڑی چلائے گا. جی. اب تیسرا جو اہم ڈاکیومنٹ دستاویز جو ہمیں چاہیے گاڑی کو روڈ پہ لانے کے لیے وہ ہے انشورنس. جی. یہ انشورنس بھی انتہائی ضروری ہے اس گاڑی کو روڈ پہ لانے کے لیے. جی. یہ ہم بات کر رہے ہیں ان گاڑیوں کی جو پرسنل یوز کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں. جی. ان میں پولوشن سرٹیفکیٹ بھی ہونی چاہیے. جی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو کمرشل گاڑیاں ہماری ہیں جی. جو کنٹریکٹ کیریئر ہیں مطلب لوڈ کیریئر سے استعمال کرتی ہیں یا مطلب سواریوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لینے کے لیے استعمال ہوتی ہیں ان کے لیے فٹنس اور پرمٹ یہ ہونا بہت ضروری لازمی ہے. یہ قانون میں یہ لازمی قرار دیا گیا ہے. جی. جیسے کہ آپ نے بتایا کہ کیسے RC لائسنس انشورنس اور پرمٹ کی ضرورت ہے اور تبھی جا کر ایک گاڑی سڑک پہ آ سکتی ہے روڈ پہ چلا سکتے ہیں. تو ہم جانیں گے کہ اگر ان میں سے یعنی ہم بات کرتے ہیں پہلے لائسنس کی اگر لائسنسڈ بندہ نہ چلائے گاڑی ایک لائسنس شخص نہ چلائے تو کیا کیا پرابلمز جو ہیں وہ فیس کر سکتے ہیں آگے. اس میں یہ عرض کروں میں کہ یہ جو گاڑی کا جو نظم و ضبط ہے جو ایک منظم طریقہ جو رائج ہے موٹر وہیکل ایکٹ کے تحت اس میں لائسنس کا ہونا ضروری ہے. یہ لازمن رکھنی ہے گاڑی آپ نہیں لا سکتے. اب یہ ہے کہ اب کسی نے لائی ہے کوئی گاڑی ہے اس کے پاس لائسنس نہیں ہے یا اس کے پاس RC نہیں ہے یا اس کے پاس انشورنس نہیں ہے اب یہ گاڑی میں چلا رہا ہے خدا نخواستہ اس گاڑی کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آ جاتا ہے تو اس سے جو نتائج ہیں وہ جس کے ساتھ حادثہ ہوا اس کے لیے بھی صحیح نہیں ہے جس نے حادثہ کیا اس کے لیے بھی صحیح نہیں ہے. تو اس میں اس کی سب سے پہلے پریشانی یہ ہے کہ یہ جو ایک النگھن ہے موٹر وہیکل ایکٹ کا. جی. اگر لائسنس نہیں ہے تو اس میں اس کی سزا ہوتی جیل سے ہو سکتی ہے 1 سال کے لیے. جی. اس کے ساتھ ساتھ اس کو جرمانہ بھی دینا پڑے گا 5,000 پہلی غلطی کے لیے 5,000 روپے. جی. دوسری غلطی کے لیے ڈبل ہو جائے گا. یہ اس کی جو ہے لائسنس کے بغیر گاڑی چلائے گا ہوگا. یہ تو ہے نارمل جو آفینس اس نے کیا جو قانون کا النگھن کیا. جی. لیکن اگر اس گاڑی کی وجہ سے کوئی حادثہ سرزد ہوا خدا نخواستہ کسی کی جان چلی گئی اس گاڑی سے اب اس میں کیا ہے اس کی لائبلٹی جو بنتی ہیں حادثہ ہوا ہے یہ حادثہ ہے لیکن ایک آدمی کی جان گئی ہے تو اس کو کیسے ہیومنائز کیا جائے اس حادثے کو کیسے اس میں مراوت کو کوئی مداوع کیسے کر سکتے تھے. اس کے لیے اگر اس کے پاس لائسنس نہیں ہے تو یہ اس کا جو موٹر ایکسیڈنٹس کلیمز ٹریبیونل ہے جو یہ چیزیں دیکھتا ہے کہ جو گاڑی کے چلانے سے حادثے جو سرزد ہوا ہے اس کے جو مسائل پیدا ہوئے اس کے لیے ہمارا موٹر وہیکل ایکٹ خود ہی پرووائڈ کرتا ہے موٹر ایکسیڈنٹس کلیمز ٹریبیونل چیپٹر 12 جو ہے اس موٹر وہیکل ایکٹ کا وہ یہ مسائل دیکھتا ہے کہ اس حادثے کو ہم کیسے ان حادثے جو مسائل پیدا ہوئے ہیں ان کو کیسے ڈیل کریں. جہاں یہ کیسز ٹرائل ہو جاتے ہیں وہاں یہ دیکھا جاتا ہے کہ کس کی کیا لائبلٹی ہے. جی. اس لائبلٹی کو کور کرنے کے لیے ایکٹ خود ہی پرووائڈ کرتا ہے کہ جو بھی گاڑی چلائے گا وہ اس کا انشورنس رکھے ہونا چاہیے. اس انشورنس سے اس کی سیفٹی بن جاتی ہے جس کی غلطی سے دانستہ طور یا حادثہ پیش آیا اس کی لائبلٹی کو کور کرنے کے لیے اس کا انشورنس اس کا بیک اپ آئے گا. جب ٹریبیونل 2 مہینے 3 مہینے کے بعد یہ فکس کر دے گا کہ اس کی لائبلٹی اتنی بنتی ہے تو اس ٹائم پہ وہ تو اگر انشورنس ہے تو انشورنس کمپنی پے کرے گی. اگر انشورنس نہیں ہے
تو وہ اس کو اپنی جیب سے دینا پڑے گا. اور اگر وہ لائسنس نہیں ہے تو سب سے پہلے پلی وہی انشورنس کمپنی اٹھائے گی. اچھا, اگر انشورنس بھی ہے, لائسنس نہیں ہے, تو انشورنس کمپنی یہ پلی لے کے اپنے آپ کو بچا لے گی, لیکن پیسہ تو دینا ہے اس کو. وہ اب اس کو کمپنی نہیں دے گی, وہ اپنی جیب سے, جس ڈرائیور کی وجہ سے یہ سرزد ہوا ہے اس کو اپنی جیب سے دینا پڑے گا. جی جیسا ایسے ہی جیسے کمرشل گاڑیاں ہیں اس میں پرمٹ کا کانسیپٹ ہے, تو اس میں بھی کیا ضروری ہے پرمٹ ہونا, اور انشورنس کمپنی کا کیا اس میں رہتا ہے دونوں کا تال میل؟ دیکھیے, یہ جو ہماری جو دستاویز گاڑی کو چلانے کے لیے ضروری ہیں, جی کمرشل گاڑیوں میں پرمٹ کا ہونا بھی بہت ضروری ہے. اس پرمٹ ریگولیشن میں بھی یہ جو ہے ہمارے ریجنل ٹرانسپورٹ آفس ہیں, یہ مینیج کرتے ہیں, یہ دیکھتے ہیں گاڑی کو پرمٹ میں یہ ہے کہ ان کو ایک باضابطہ روٹ ملتا ہے, کمرشل گاڑی کہاں کہاں چلا سکتے ہیں, کس روٹ پہ جا سکتے ہیں. جی تو وہ پرمٹ کمرشل گاڑیوں کے لیے نہایت ہی ضروری ہے. اگر ان وائلیشن آف پرمٹ اگر کسی روڈ پہ اس کی اجازت نہیں ہے تو اس پہ بھی اس کو پریشانی ہو سکتی ہے. اور اگر وہاں کہیں حادثہ پیش آتا ہے تو وہ لائبلٹی خود کی بنے گی. انشورنس کمپنی کے پاس یہ ڈیفنس رہے گا کہ ان کے پاس پرمٹ تھا, پہلے تو یہ نہیں تھا, وہ بھی ڈیفنس ہے. اگر پرمٹ ہے لیکن کسی اور جگہ ان وائلیشن آف دا پرمٹ اگر گاڑی چلائی جا رہی ہے تو وہ بھی ڈیفنس بھی کمپنی کے ساتھ رہے گا. جی, کمپنی وہ لے سکتی ہے ٹریبونل کے سامنے. جی ہاں, جیسا اگر خدا نہ خواستہ کہیں کوئی حادثہ پیش آتا ہے تو پہلا سٹیپ ایک شخص کو جس کے ساتھ یہ حادثہ پیش آتا ہے تو پہلا سٹیپ کیا بنتا ہے, مطلب ایک انسان کو کیا کرنا ہے, انفارمیشن اس کی کیسے کیا دینی ہے؟ ہاں, اس میں تو یہ جو پہلے ہمارا جو میکینزم تھا اس میں یہ تھا کہ جب حادثہ ہو جاتا ہے کسی بھی گاڑی کا تو اس میں پولیس رپورٹ پہلے بناتا تھا. جی, جو ہمارا میکینزم تھا اس میں پولیس رپورٹ کے بعد یہ جو اگر گاڑی اس حادثے میں کسی کی موت ہو جاتی ہے تو اس کے لواحقین جو ہیں وہ ٹریبونل کے پاس جا کے اپنی درخواست دیتے تھے. اس درخواست میں کمپنی اپنا جو بھی اس کا ایکسپلینیشن جواب تھا وہ پیش کرتی تھی. تو اس کے بعد موٹر وہیکل ایکٹ اس کی انکوائری کرتا تھا. کیونکہ موٹر وہیکل ایکٹ ایک سوشل ویلفیئر لیجسلیشن ہے. اس کا جو ٹریبونل ہے اس کا جو پروسیجر ہے وہ سیدھا آسان ہے. وہ سول کوڈ کی جو ضابطہ دیوانی ہے, سمپل پروسیجر ہے کہ یہاں سے یہ اپنا جو پکش پیش کرے گا, ایک فریق کمپنی اور مالک یا ڈرائیور وہ اپنا پیش کرے گا, تو اس کے بعد جو ٹریبونل ہے وہ اس جو بھی گواہی جو بھی شہادت پیش ہوئی ہے اس کی بنیاد پر وہ فیصلہ لے لے گا. جی, پروسیجر تھوڑا اس میں سمپل ہے. جی, تو اس میں جب یہ پیش ہوتا تھا ٹریبونل میں یہ درخواست پیش ہوتی, کارروائی کے بعد اس میں فیصلہ ہو جاتا تھا. جی, لیکن تجربے سے یہ پتہ چلا کہ یہ چونکہ ایک حادثہ ہے, ایک آدمی کی جان چلی گئی ہے یا کوئی زخمی ہوا ہے, کسی پراپرٹی کا لاس ہوا ہے, تو اس کا مداوع کرنے کے لیے یہ قانون بنایا ہے. جی, تو اس میں سہولیت پیدا کرنے کے لیے وقتاً فوقتاً اس میں ترامیم بھی بعمل لائی گئی ہے. اس کو فعال بنانے کے لیے, اس کو سپیڈی بنانے کے لیے. تو ہم اس معاوضے سے ہم اس شخص کی جان تو ہم باہر نہیں کر سکتے, واپس نہیں لا سکتے ہیں, لیکن جو اس کے وارثین ہیں ان کو مداوع دے سکتے ہیں. تو اس کے لیے اس میں 2019 میں بھی ترامیم ہوئی ہیں. اس سے پہلے دلی ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن دائر ہوئی تھی جس میں اس کو سسٹم کو فعال بنانے کے لیے کچھ ترامیم, کچھ تجاویز پیش کی گئی, جس میں سب سے پہلے یہ کہا کہ جب بھی یہ حادثہ ہوگا جو کنسرن پولیس اسٹیشن ہوگا وہ اس حادثے کی جو اس کی روٹین کی رپورٹ, جیسے CRPC میں وہ رپورٹ تیار کرتا ہے, حادثہ ہوا ہے, کوئی جرم ہوا ہے, وہ رپورٹ بنائے گا. لیکن ساتھ ہی اس کو ایک پرسکرائبر فارمیٹ میں ایک رپورٹ تیار کرنی ہے جو اس کو ٹریبونل کو بھیجنی ہے, اور یہ رپورٹ اس کو 10 دن کے اندر پیش کرنی ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے ساتھ یہ جو ترامیم اس میں لائی ہے 2019 میں, ایک ڈرائیور پر بھی یہ ذمہ داری عائد کی گئی ہے, ڈیوٹی اس پہ عائد کی گئی ہے کہ وہ جو اس کی انفارمیشن ہے, مطلب گاڑی کا انشورنس ہے, اس کی ڈرائیونگ لائسنس ہے, RC ہے, وہ ساری چیزیں ایک پرٹیکولر فارمیٹ جو پرسکرائب ہے رولز میں, اس فارمیٹ میں وہ SHO صاحب کے سامنے پیش کرے گا. یہ 2 رپورٹیں آ گئی. آنر پر بھی ذمہ داری ہے کہ وہ بھی اگر اس ریلیٹڈ گاڑی کے ریلیٹڈ کوئی بھی انفارمیشن اس کے پاس ہے وہ بھی کنسرن پولیس کو وہ پیش کرے گا. جب یہ ساری رپورٹیں پیش ہو گئی تو کنسرن SHO کو دیکھنا ہے کہ یہ انشورنس کس کمپنی کا ہے. جی, اس کو اس کمپنی کو انفارم کرنا ہے. جو ترامیم اس میں 2019 میں بعمل لائی گئی ہے, انشورنس اس سے پہلے جو پروسیجر تھا, انشورنس کمپنی تبھی اس پکچر میں آتے تھے جب کورٹ سے نوٹس جاتا تھا. اس سے پہلے وہ ذمہ داری مطلب وہ اتنا نہیں لیتے تھے.
कोर्ट में भी उनका रवैया ये था कि इसको कंटेस्ट ही करना है जी, मतलब क्लेम पिटीशन आ गई है, वो पहले दिन ही नहीं, पहले दिन से उसको एडमिशन नहीं करते हैं जी, उसको चलाते हैं, उसका वकील वहां पे अपने जवाब पेश करता है। तो उससे क्या हुआ, ये जो तरमीम में उसने कहा कि ये जो अगर कोई हादसा हुआ, अगर कोई गाड़ी है उसके पास हर एक दस्तावेज मौजूद है, हादसा हुआ है तो उस हादसे में पुलिस की रिपोर्ट हमारे पास है, ड्राइवर की रिपोर्ट है, ऑनर की रिपोर्ट है, कंपनी को जो इन्फॉर्मेशन है कंपनी ने अपनी तरह से वेरिफिकेशन करके वो ये बिल्कुल मुतमईन है कि सारे लवाजिमात जो है वो मुकम्मल है, कंप्लीट है। तो इसमें 2019 में कंपनी पे ये आयद जिम्मेदारी की गई है कि वो एक डेजिग्नेटेड ऑफिसर बनाएंगे कंपनी की तरफ से इन केसेस को डील करने के लिए जी। उस डेजिग्नेटेड ऑफिसर की जिम्मेदारी ये है कि वो अपनी रिपोर्ट भी ट्रिब्यूनल में पेश करेगा जी, अपनी रिपोर्ट पेश करेगा। उस रिपोर्ट में वो क्या करेगा, वो अपनी वेरिफिकेशन करेगा और उनसे जो अगर इंजर्ड है तो उससे बात करेगा, अगर किसी की डेथ हुई है जो उसके वारिसान हैं उनसे बात करेगा, उनसे सेटलमेंट की कोशिश करेगा कि मतलब ये जो जिसकी जान गई है उसका हम ये मुआवजा देने के लिए तैयार है। हाँ, तो वो अगर इस पे राजी हो जाते हैं तो ये सेटलमेंट ट्रिब्यूनल के पास आ जाएगा। ट्रिब्यूनल अपनी ड्यूटी देखेगा कि ये क्या जेन्युइनली हुआ है, क्या सेटलमेंट सही तरीके से हुआ है, वेरीफाई करेंगे सारे कंटेंट्स वेरीफाई होने के बाद वो इसमें फैसला दे देगा एज पर जो एग्रीड सेटलमेंट है जी। यानी एक बाजाब्ता ट्राइब्यूनल से बाहर बाजाब्ता एक प्रोसीजर, एक मैकेनिज्म दिया गया है अमेंडमेंट के बाद, 2019 की अमेंडमेंट के बाद जी। तो इसमें ये है कि अब एक सेटलमेंट आ गया। इसमें क्या हुआ, ये जो ताखीर लग रही थी इस फैसले को, मतलब जेन्युइन सब कुछ सही है जी, मतलब हादसे में वेरिफिकेशन कंपनी ने की, पुलिस ने की, ड्राइवर ने की, सबकी जब रिपोर्टें आ गई तो ट्रिब्यूनल अभी हर एक सेटिस्फाई है कि ये हादसा हुआ, इसमें देना चाहिए जी। पहले अप्रोच नहीं था इसका कंपनी का, अब उन पे जिम्मेदारी है इंश्योरेंस कंपनीज की, इनमें आप अपनी लेवल पे देखो आप सेटलमेंट कितना ऑफर कर सकते हैं जी। इससे लोगों का टाइम भी बचेगा और जो उनको बेचारों को प्रॉब्लम से दो चार होना पड़ता था कोर्ट्स में आकर, उसमें भी उनको काफी ज्यादा सहूलियत मिलेगी, क्योंकि अब उनको लड़ना नहीं है जी। कंपनी यही से ऑफर कर रही है कि हम इतना देने के लिए तैयार हैं। अगर अब जो क्लेमेंट्स हैं, जो भी लवाकिन हैं, इसके लिए तैयार है, उनको लग रहा है कि ये सही मुआवजा दिया है, अमाउंट सही है, तो वो उस पे अपना राजी कंसेंट देके आगे ट्रिब्यूनल इस पे अवार्ड करेगा जी। जब अवार्ड बनेगा तो कंपनी की मतलब चूंकि कंपनी ने ये ऑफर किया था, उनको विद इन नो टाइम ये सेटल करना है, पैसे डिस्बर्स करने हैं, जो भी अमाउंट ऑफ कंपनसेशन बना है वो डिस्बर्स करना है जी। ये रही बात जो कंपनी के ऊपर रेस्पॉन्सिबिलिटी थी जी, एज डेजिग्नेटेड ऑफिसर, उनको ये करना है। इसके साथ साथ चूंकि ये एक नया मैकेनिज्म राइज हुआ है 2019 के बाद, तो इम्प्लीमेंट 2022 में हुआ है, तो इसमें इन कंपनीज जितनी भी मोटर व्हीकल जो इंश्योरेंस कंपनीज हैं जो मोटर इंश्योरेंस करती हैं, इन सब पे जिम्मेदारी आयद है कि वो हर एक जो भी कंपनी है एक नोडल ऑफिसर मुकर्रर करेंगे और उसका फोन नंबर, उसका ईमेल एड्रेस वो पूरा मतलब लोगों को बताएंगे जी। अपनी वेबसाइट जिसके पास भी है तो अपनी वेबसाइट्स में मुंतशिर करेंगे, लोगों में बताएंगे कि ये हमारे नोडल ऑफिसर्स हैं, इनको आप अप्रोच कर सकते हैं, खुदा न खास्ता अगर ये है हादसा पेश वो नोडल ऑफिसर्स क्या करेंगे, क्योंकि इस मैकेनिज्म में वो एक अहम स्टेक होल्डर है, उनको मुआवजा तो कंपनीज को देना है, तो उसमें उनको कोऑर्डिनेट करना है। जो एसएचओ हमारा फील्ड पे हैं जी, उनकी रिपोर्ट्स, वो जो भी रिपोर्ट बनाएगा उसमें जो एसएचओ है उनको दो तीन रिपोर्टें बनानी पड़ती हैं। एक तो फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट जो बनाता है, एक्सीडेंटल रिपोर्ट वो मैक्ट को भेजेगा जी। दूसरी रिपोर्ट जो उसको इंटरिम बनानी है, इंटरिम एक्सीडेंट IAR उसको बोलते हैं, इंटरिम एक्सीडेंट रिपोर्ट जी, वो उसको बनानी है 1 महीने के अंदर अंदर जी। अच्छा, इसके बाद जो डिटेल्ड DAR उसको बोलते हैं, डिटेल्ड एक्सीडेंट रिपोर्ट, ये भी एसएचओ को पेश करनी है। जो सारी रिपोर्टें जब इसके पास आ गई, जब पोस्टमार्टम हो गया, जब गवाहान के बयानात हो गए, जब ऑनर और जो गाड़ी का ड्राइवर है उन्होंने जो प्रेस्क्राइब्ड फॉर्मेट में रिपोर्टें पेश, ये सारा दस्तावेज जब एसएचओ के सामने पेश हुआ, एक तो पुलिस की रिपोर्ट जो वो हादसे की पेश करता है कोर्ट में ट्रायल के लिए जी, लेकिन साथ साथ इसको ये रिपोर्ट भी पेश करनी है जो ये मैक्ट में पेश करेगा जी। जो ट्राइब्यूनल हमारा है उस ट्राइब्यूनल में ये रिपोर्ट पेश करेगा जी। अब इसमें ये क्या रहा इसके पास, इसमें हमें दोबारा या दायर करने के लिए जरूरत नहीं है, क्योंकि मैक्ट के पास एक फैसला लेने के लिए जो प्रेमा फेशाई मटेरियल दस्तावेज है वो सारा इसके पास आ गया जी। ड्राइवर की रिपोर्ट आ गई,
ऑनर की रिपोर्ट आ गई, इंश्योरेंस कंपनी की रिपोर्ट आ गई, पुलिस ने जो अपनी इन्वेस्टिगेशन, अब सारी रिपोर्ट, सारा मवाद अब इसके पास आ गया है जी, और ट्राइब्यूनल ने अब सिर्फ इस पे अपना अवार्ड पास करना है। अब इसमें भी एक प्रोसीजर ये है कि अब ये तो आ गया कि ये जो पुलिस ने कार्रवाई की है जी, इसमें साथ साथ ये है कि हमारा जो डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी है, अगर हमें कोई अप्रोच करता है कि हादसा हुआ है, तो हमें भी इसमें क्या करते हैं, हम भी हमारे जो डेडिकेटेड जो पैनल लॉयर्स हैं, साथ साथ जो हमारे पैरालीगल वॉलंटियर्स हैं, हम उनको डिप्यूट करके जो भी इंफॉर्मेशन उनको चाहिए, थाने से चाहिए, इंश्योरेंस कंपनी से चाहिए, हम उनको डिप्यूट करके ये इंफॉर्मेशन हासिल करते हैं ताकि लावाकिन को मिले, उनको पता चले कि हमें जाना कहाँ है जी। कभी कभी ऐसा भी होता है सर कि कुछ जो पिटिशनर्स होते हैं उनको पता नहीं है कि प्रोसीजर क्या है, कैसे करना क्या है, तो उसके लिए हमारे जो डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटीज हर जिले में ये इस वक्त काम कर रही हैं जी, उनके पास वो रिव्यू करके वहां से जो है इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं, और जो भी लीगल सर्विस के मतलब जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो हमारी डेडिकेटेड टीमें उनकी खिदमत के लिए हासिल है जी। जैसा हम बात करते हैं तरमीम जो हुई ज्यूरिसडिक्शन को लेकर भी, हम बात करेंगे उस बारे में, पहले क्या प्रोसीजर होता था और अब कैसे प्रोसीजर है। इसमें ये मैं अर्ज करूं कि पहले जो ये था कि जहां जब ये हादसा हो जाता है तो मैक्ट के पास ये इख्तियार है कि वो ट्रायल करे जी। अब कहाँ पे किसके पास, क्योंकि हर जिले में हमारे पास इस वक्त ट्राइब्यूनल कायम है। इसमें कानून ये कहता है कि क्योंकि ये बेसिकली है ये सोशल वेलफेयर लेजिस्लेशन, मकसद है कि लोगों की सहूलियत पैदा की जाए जी। इसमें कानून ने ये प्रोवाइड किया है कि जहां ये हादसा हो जाए, जिस जिले में हो जाए, जिस जगह हो जाए, जहां पे ट्रिब्यूनल जो इसके इख्तियार होगा वहां पे ये दायर किया जा सकता है जी। एक ऑप्शन है जी। दूसरा, इसको सहूलियत पैदा करने के लिए अगर कोई इसमें किसी की मौत वाक़ा हुई है जी। उसके लावाहिकीन जहां रहते हैं जी। जिस जगह वो रहते हैं, अगर वो चाहे उनकी मर्जी से उस जगह पे भी हो सकता है जी। दूसरा ऑप्शन। हाँ, तीसरा ये है अगर वो किसी जगह काम करते हैं, उनका कोई दफ्तर है, ऑफिस है, जहां वो ऑर्डिनरली रिजाइड करते हैं जी। तो वहां अगर वो करना चाहें तो वहां पे भी कर सकते हैं। 2-3 ऑप्शन अवेलेबल है जहां ये उनकी सहूलियत, जहां उनको सहूलियत अपने हिसाब से लगे तो वहां वो दायर कर सकते हैं। कानून ये बनाया गया था मतलब एक सोशल वेलफेयर लेजिस्लेशन लोगों की सहूलियत के लिए जी। अब इसमें थोड़ा बहुत जो मैं मिसयूज थोड़ा ये हो रहा है कि ये हमने सहूलियत बनाई थी लोगों के लिए जी। जिसके साथ हादसा हुआ, लेकिन अब वकील साहिबान ने इसको अपनी सहूलियत के लिए इस्तेमाल किया है इस चीज को जी। अब ये है कि किसी मतलब बारामूला में कोई हादसा सरजद हुआ है जी। तो अब वो उसको किसी वजह से कोई कांटेक्ट में वकील साहब आ गया, वो श्रीनगर में प्रैक्टिस करता है। अब चूंकि कानून में ये इजाजत है कि वो श्रीनगर में भी कर सकता है, बारामूला में भी कर सकता है, तो वकील साहब ने अपनी सहूलियत के लिए श्रीनगर में कर दिया। अब जब इसकी ट्रायल चलेगी, कार्रवाई चलेगी, इसमें गवाही लानी है जी। तो एक पिटिशनर को बारामूला से या फार फ्लंग एरिया से श्रीनगर आना पड़ेगा जी। तो उस चीज का हमें देखना पड़ेगा कि थोड़ा बहुत इसको लोगों की सहूलियत के लिए ही इसका इस्तेमाल होना चाहिए जी। और जैसे कि अब ज्यूरिसडिक्शन को लेकर बताया गया है कि जहां एक्सीडेंट होता है, जहां की रिपोर्ट्स बनती हैं, तो उस चीज को कैसे आप इसमें अब एक चीज मैं अर्ज करूं कि ये जो है रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट में भी इसकी मतलब सुनवाई हुई है, डिटेल जजमेंट आई है ऑनरेबल जस्टिस महेश दिनेश्वरी की जानिब से, जिन्होंने इसमें बड़ा इसमें डिटेल्ड गाइडलाइंस पास की है कि अब ये जो नया अमेंडेड वाला प्रोसीजर है इसको हम कैसे फॉलो करेंगे जी। जैसे मतलब एक इलाके में सरजद हुआ जी। क्योंकि उस पुलिस की ज्यूरिडिक्शन है, वही उस पुलिस स्टेशन जो है उस केस की कार्रवाई करेगा, मतलब और वही आगे ट्राइब्यूनल जो होगा कंसर्न वहां जो वो रिपोर्ट बनाएगा एक्सीडेंटल रिपोर्ट, इंटीरियम एक्सीडेंटल रिपोर्ट बनाएगा या डिटेल्ड एक्सीडेंटल रिपोर्ट बनाएगा, वो उसी ट्रिब्यूनल को भेजेगा जहां उसकी ज्यूरिडिक्शन है। मतलब श्रीनगर में अगर हादसा हुआ है, श्रीनगर के पुलिस स्टेशन ने इसकी रिपोर्ट बनाई है, श्रीनगर पुलिस स्टेशन अपनी मैक्ट जो श्रीनगर में ट्रिब्यूनल है वहां पेश करेगा जी। अब मान के चले हमको ये बारामूला से आया था, अनंतनाग से आया था जी। अब उसने क्या किया, उसके पास हक है, अब वो श्रीनगर में भी कर सकता है, अब वो अनंतनाग या बारामूला जहां कहीं का भी है वहां पे भी कर सकता है जी। अब ये जो रिपोर्ट हमारे यहाँ पेंडिंग है, मान के चलते हैं श्रीनगर में पेंडिंग है, अब उसने क्या किया मशवरा, अब वो भी कर सकता है पिटीशन दायर जी। ऐसा ये नहीं है कि वो नहीं कर सकता, उसको भी इख्तियार है कि वो पिटीशन दायर कर सकता है। पिटीशन दायर करने के भी उसके पास 2 तरीके हैं जी सर। 2 तरीके हैं।
ایک طریقہ یہ ہے کہ اگر ہم یہ مان کے چلتے ہیں کہ سارے دستاویزات ہیں جی گاڑی کا، تبھی تو ہم اس کو تھوڑا سمپلیفائی کر رہے ہیں کہ گاڑی کی ساری دستاویزات ہیں. اب وہ پیٹیشن کرنا چاہتا ہے کہ مطلب یہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے، ایکسیڈنٹ میں پراپرٹی کا ڈیمیج ہوا ہے، زخمی ہوا ہے یا کسی کی موت واقع ہوئی ہے. جب یہ پیٹیشن دائر کرے گا، اس میں دو طرح کی پیٹیشن دائر ہو سکتی ہیں. جی ایک تو ہے فالٹ بیسڈ لائبلٹی اور نو فالٹ بیسڈ، دوسرا ہے نو فالٹ لائبلٹی. ساری چیزیں جو ہیں وہ ایکٹ میں دی گئی ہیں سر. جیسا آپ کا ایک میسج جو ہمارے ناظرین کے لیے ہو اس پروگرام کے حوالے سے. میرا یہ میسج ہے لوگوں کے لیے کہ جو قوانین جو بنتے ہیں لوگوں کی سہولت کے لیے بنتے ہیں، اور ہماری کوشش یہ رہتی ہے کہ لوگوں کو اپنے حقائق کے بارے میں معلومات حاصل ہو اور تاکہ ان کے حقوق کی پاسبانی رہے. جیسا آپ کا ہمارے پروگرام میں آنے کے لیے بہت بہت شکریہ. تھینک یو. ناظرین، باتیں تو ہم اور کرتے، جیسا آپ سے کچھ اور انفارمیشن لیتے، لیکن وقت ہمیں اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. ایسے ہی ایک اور موضوع کے ساتھ آئیں گے جس میں ہم باضابطہ یہ جو پورا ایکٹ ہے اس میں کچھ چیزیں جو رہ گئی ہیں وہ بھی کوشش کریں گے وہ پوری انفارمیشن آپ تک پہنچانے کے لیے. ناظرین، ایسے ہی ایک اور موضوع کے ساتھ اور ایک نئے مہمان کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ.